गोंडा, कुछ दिनों पहले गोंडा गया था, तो एक आदमी हमको मोटरसाइकिल पे बिठाने आया। जब मोटरसाइकिल पर बैठा चला तो के पीछे हम बैठे रहे, तो के काने पर निगाह पड़ी तो काने में भुरकी पहने रहा है। तो हमसे कहा ये काहे पहने? तो कहा अरे मौलाना साहब बम्बई के रहा, शौक लग रहा है तो छदाई पहन लिया। तो हम कहा तो नको छदाई ली थी, बुलाका पहन ली थी, वो का काहे नहीं पहने? वो हमरे गुस्सा ही गवा, कही मौलाना तुम तो अजीब आदमी लागत है। हमने कहा बेटा मर्दों के लिए कान छेदाना, नाक छेदाना हराम है। आज नौजवान मुसलमान होकर के और हराम काम करे, नाक छेदाए, कान छेदाए। नाक छेदाने वाला, कान छेदाने वाला लड़का लोगों के बीच में शरीफ नहीं समझा जाता, बल्कि गुंडा और आवारा समझा जाता है। ए नौजवान बच्चों, शरीफ बनो, इस तरह बनो कि जिस रास्ते से गुजर जाओ तुमको कोई देखे तो खुश हो कि कोई मुसलमान जा रहा है। हजरत सैयदना अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन जा रहे थे गिरजा घर, यहूदियों का इबादत खाना था, उसमें एक पादरी रहता था। वो बैठा देख रहा था, हजरत अली ऐसे नीचे करके सजा रहे थे। तो पादरी आया उठ के, कहा आप कौन है? आप कोई नबी हैं? कहा नहीं नबी नहीं हूं। कहा फरिश्ते हैं? कहा फरिश्ता भी नहीं हूं। तो कहा क्या कोई नबी के दामाद हैं आप? कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं आखिरी नबी मोहम्मद का दामाद हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब उसने सुना तो हजरत अली का हाथ पकड़ा, कहा हाथ अपना दे दो। हजरत अली का हाथ पकड़ा और कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गया। तो हजरत अली फरमाते बात समझ में नहीं आती कि मैंने तुमसे कुछ कहा भी नहीं और आपने अपना धर्म छोड़ा, आपने कलमा पढ़ा, इस्लाम कबूल कर लिया। तो पादरी ने कहा था कि आप जब चल रहे थे तो आपके चलने का अंदाज, क्या आपकी निगाहें नीची हैं? आप नीचे निगाह करके जा रहे हैं, आपके चलने के अंदाज ही से मैंने समझ लिया कि कोई आम आदमी नहीं है, या तो नबी होगा या कोई फरिश्ता होगा या दामाद नबी होगा। तब हजरत अली शेर खुदा फरमाते हैं कि मैं निगाह नीची करके क्यों न चलूं? जिस पैगंबर पर मैं ईमान लाया उस पैगंबर पर अल्लाह ताला ने कुरान हकीम नादिल फरमाया। उस कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने हम मोमिनों को हुक्म दिया है, कुल्लिल मोमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, ऐ नबी मोमिनों से कह दो कि जब चला करें तो अपनी निगाहों को नीची करके चला करें। इसलिए मैं निगाह नीची करके चलता हूं। इसलिए हदीस पाक में अल्लाह के रसूल फरमाते मामिन मुस्लिमिन, कोई मुसलमान ऐसा नहीं है, यंजरो इला इमरातिन महासिनिहा, कि जब किसी औरत के हुस्न पर निगाह उसकी पड़े। कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो किसी औरत के हुस्न पर एक निगाह डाले, एक निगाह पड़ जाए, सुम्मा यगुद्दु बसरहु, फिर वो अपनी निगाह को नीची कर ले, दोबारा न देखे, इल्ला अहदसल्लाहु लहु इबादतन, मगर अल्लाह ताला उस बंदे को एक ऐसी इबादत की तौफीक अता फरमाएगा, यजिदु हलावतिहा, कि जब वो बंदा उस इबादत को करेगा तो उस इबादत की मिठास पाएगा। कि जो किसी अजनबी औरत के चेहरे पर निगाह पड़ जाए और फिर नीचे कर ले, दोबारा न देखे, अल्लाह उसके बदले में अल्लाह इतना खुश होगा कि अपने बंदे को ऐसी इबादत का सवाब देगा कि उस इबादत में उसको लुत्फ आएगा। आज हम लोग नमाज पढ़ते हैं, लुत्फ कहाँ है? नमाज पढ़ते हैं और ध्यान इधर उधर, और लुत्फ आएगा तो आदमी नमाज पढ़ेगा तो उसका ध्यान सब नमाज ही में होगा कि मैं अल्लाह को देख रहा हूं, अल्लाह हमें देख रहा है। तो ये इबादत की तौफीक कब मिलेगी? जब आप अपनी निगाहों को बचाएंगे, किसी माँ बहन पर गलत निगाह नहीं डालेंगे तो अल्लाह ताला आपको इस इबादत की तौफीक देगा, हज की तौफीक देगा। तो हज भी ऐसा करेंगे कि सिर्फ अल्लाह की रजा ही की नियत होगी, दुनिया को दिखाने की नियत नहीं होगी। लेकिन आज वो चीज नहीं होती। आज हम नमाज पढ़ते हैं तो मकसद है कि लोग हमको अच्छा कहें, हज करते हैं तो लोग समझते हैं लोग हमको हाजी कहें, ये नहीं सोचते कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। इसीलिए मौलाना अब्दुल मुस्तफा साहब आज़मी ने लिखा है कि दो लोग जा रहे थे, कहीं मुलाकात हो गई, दुआ सलाम हुआ, हाल चाल के बाद दोनों में से एक पूछे दूसरे से कि यार आपका नाम क्या है? तो कहा हाजी अब्दुल रहीम।
تو حاجی عبدالرحیم اسے پوچھیں آپ کا نام؟ تو کہا نمازی عبدالکریم۔ تو جب اس نے نمازی عبدالکریم بتایا تو حاجی صاحب چونکے، کہیں نہیں نمازی عبدالکریم کب سے ہوئے گا؟ کہیں کہا ہے تم زندگی میں ایک حج کیے ہو؟ تو حاجی عبدالرحیم کہا تو ہم روزانہ 5 دفعہ نماز پڑھی تھے تو نماز عبدالکریم نہیں کہہ سکے تھے؟ بتاؤ۔ ہاں اس نے کہا حج کیا اللہ واسطے نہیں، حج اس لیے کیا کہ ڈھنڈورا پیٹ رہے ہو، میں نے نام پوچھا تھا تو نام عبدالرحیم بتا دیتے، حاجی کیوں لگایا؟ حاجی کا درجہ بہت بلند ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ حاجی قیامت کے دن جنت میں تو جائے گا ہی، لیکن اپنے ساتھ حج کی برکت سے 400 لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گا، خود بخشا جائے گا، اور 400 لوگوں کی شفاعت ایک حاجی کرائے گا۔ لیکن کون حاجی؟ جو صرف اس لیے حج کرے کہ ہم سے میرا رب راضی ہو جائے۔ لیکن اگر دکھاوے کے لیے تو پھر معاملہ گڑبڑ ہے۔ بہت سے لوگ الیکشن میں ٹھاڑ ہوئے ہوتے تب حج کرے جاتا ہے کہ ایسے کوئی دین نہ جائے حج کرے تاکہ لوگ جانے کہ بہت نیک ہوئی گوا ہے بگلا بھگت۔ ایسے حاجی تو کیا کہا جائے؟ تو ایسے جیسے بتاتے ہیں دلی کی جامع مسجد تھی، ایک بھکاری بیچارہ گیا بھیک مانگنے، ایسے کٹورا دے دی محرم، اور نمازی پڑھ کے نکلے لاگے تو اندروا مانگے لگا اللہ کے نام پر دے دو بھائی، اللہ کے نام پر دے دو۔ تو بہت پہلے کی بات ہے تو لوگ نکلے 58 54 ڈالے چلے جائیں، اور جب ڈالے کھن سے بولے تو اندروا کہا اللہ بھلا کرے، اللہ بھلا کرے۔ اتے میں ایک صاحب نکلے تو بجائے ڈالے کہ جو ان کٹورم بٹورا رہا کا پنجم بھرے لاگے، جب پنجم بھرے لاگے کھڑبڑان تو اندھوا جان گیا کونوں بجائے دے کے اٹھائے لیے جاتے، کہا وہ اندھوا جھٹ سے گٹا پکڑ لیے، کیسے حاجی بھیا، یہ حاجی بھیا چھوڑ دو، یہ حاجی بھیا نہ لے جا، یہ حاجی بھیا ہم بہت غریب ہیں چھوڑ دو۔ تو چونکے کہیں نہ آئی وہ اندھرا کس کے جان گیا کہ ہم حاجی ہیں، تو پوچھیں کہ آئے اندھرا تو کس کے جان دے رہے کہ ہم حاجی ہیں رے؟ تو اندھروا کہا تھے اے حاجی بھیا اتا لٹا کام حاجی کے علاوہ کوئی نہ کرے بھیا چھوڑ دے، اتا لٹا کام حاجی کے علاوہ کوئی نہ کرے بھیا چھوڑ دے۔ بتاؤ آج حج اتنی مبارک نیکی اور حاجی اپنے عمل سے اس نعمت کو برباد کر رہا ہے۔ حاجی بڑا درجہ ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تابعوا الحج والعمرہ، حج کرو عمرہ کرو پیدر پہ، کیوں؟ لِأَنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ، اس لیے کہ یہ دونوں محتاجی کو دور کر دیتے ہیں، والذنوب اور گناہ کو دور کر دیتے۔ حج کرنے والا کبھی غریب نہیں ہوگا، نبی کا وعدہ ہے کہ حاجی سے اللہ تعالیٰ محتاجی کو دور کر دیتا ہے۔ اتنی بڑی عبادت۔ بہرحال میں آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ غلام نبی بن جاؤ، انگریزوں کے غلام نہ بنو میرے نوجوانوں، چہروں پہ داڑھی رکھا لو، اسلامی لباس پہن کے جی لو اور نبی کے غلام بن کے جیو، تو انشاءاللہ کامیابی ہماری تمہارے قدموں کو چومے گی۔ ایک صحابی تھے جن کا نام ہے حضرت سفینہ۔ کیا نام ہے؟ سفینہ۔ اللہ کی راہ میں جنگ